चलें जी, यहाँ पे एक आईडी मैंने उठाई, ठीक है। यहाँ पे आप लोगों के सामने लाइव जाता हूँ, इसको चेक करता हूँ कि यहाँ पे क्या यहाँ पे नॉन वर्किंग भी आती है, क्या यहाँ पे हम कितनी अर्निंग कर सकते हैं, अगर हम लेवल अपग्रेड करके छोड़ देते हैं तो हमें कितनी अर्निंग होती है, कितना यहाँ से हम प्रॉफिट बना सकते हैं मेटाफोर से, और मेटाफोर्स काम कैसे करता है, हमें यहाँ पे क्या करना होता है, और इसके फवाइद क्या है अगर हम इसे ज्वाइन कर लेते हैं। तमाम चीजें डिस्कस करता हूँ सर। यहाँ पे एक आईडी मैंने ओपन की, सबसे पहले इस आईडी को आप देख लें। यहाँ पे आप लोगों को बताता हूँ कि माई टीम में जाता हूँ, मैं चेक करता हूँ इस बंदे की टीम कितनी है। सर यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है 0 पार्टनर। इसका मतलब है कि इस लड़के ने, जिसकी आईडी है, एक मेंबर को भी ज्वाइन नहीं करवाया, ठीक है। अब तक मेटाफोर्स में इसने एक मेंबर को भी ज्वाइन नहीं करवाया, यानी कि इसकी टीम बिल्कुल भी नहीं है। अब हम देख लेते हैं कि क्या इसको अर्निंग भी हुई है, इसने मेटाफोर्स ज्वाइन किया है, क्या इसको अर्निंग भी हुई है। चलें, यहाँ पे मैं आप लोगों को एक चीज गाइड करने लगा हूँ। तमाम लोग यहाँ पे मुतवज्जो होकर बैठे और यहाँ पे अपने जो है समझना है और थोड़ी सी तवज्जो देनी है कि क्या हमें यहाँ पे अर्निंग आती है या नहीं आती और कितनी आती है। यहाँ पे मैं आप लोगों के सामने दिखाता हूँ आईडी ओपन करके। चलें सर, ये मैंने एक आईडी ओपन की हुई है। यहाँ पे हम देख लेते हैं कि इस पर्सन के कितने लेवल एक्टिव हैं। यहाँ पे देखते जाएं, 2 3 4 5 6 7 8। चलें सर, ये देखें, इस पर्सन ने 8 लेवल एक्टिव किए हुए हैं, यानी कि अभी मैंने आप लोगों को दिखाया कि इसका एक मेंबर भी नहीं है, इसने एक बंदे को भी ज्वाइन नहीं करवाया। तो इसे जो है कितनी अर्निंग हुई है, इसने 8 लेवल एक्टिवेट किए, उसके बाद कोई काम नहीं किया, कुछ भी नहीं किया। यहाँ पे 8 लेवल एक्टिवेट करने के बाद इसने कोई काम नहीं किया, एक मेंबर को भी ज्वाइन नहीं करवाया, ठीक है। यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि कितनी आप अर्निंग कर सकते हैं अगर आप लेवल एक्टिवेट करके छोड़ देते हैं या यहाँ पे वर्किंग करते हैं। सबसे पहले ये देख लें, यहाँ पे मैं आप लोगों को बताता हूँ कि हमारे यहाँ पे 2 लेवल होते हैं, एक S3 एक S6। अब जो ये वाला है ये S6 है, S6 से हमें नॉन वर्किंग आती है, ठीक है। S6 जो होता है यहाँ से हमें नॉन वर्किंग आती है, और अगर हम काम करते हैं तो भी हमें अर्निंग आती है। S6 जो है यहाँ पे हम 4 तरह से अर्निंग कर सकते हैं। यहाँ पे हम अगर किसी को ज्वाइन करवाते हैं, यानी कि अगर हम यहाँ पे टीम बनाते हैं तो भी अर्निंग कर सकते हैं। S6 में हमें 4 तरह से अर्निंग आती है। आपके अपलाइन से, जिसके साथ आपने ज्वाइनिंग की है, ठीक है, वो काम करता है, उसकी टीम काम करती है, वहां से आपको अर्निंग आएगी, ठीक है। अगर आपका अपलाइन जो है वो काम कर रहा है तो आपके अपलाइन की तरफ से, आपके अपलाइन की टीम की तरफ से, और आपके खुद जब आप काम करोगे, ज्वाइनिंग्स करवाओगे यहाँ पे, तो भी आपको इनकम होगी। और जो आपकी टीम है, तो जब वो काम करेगी वहां से भी आपको अर्निंग होगी। जो S6 है, S6 के यहाँ पे होते हैं 8 लेवल, यहाँ पे S3 के होते हैं 4 लेवल। कुल कितने लेवल है यहाँ पे? 12 लेवल है, ठीक है। पहला और दूसरा जो है वो S6 का है, फिर उसके बाद चौथा और पांचवा S6 का है, उसके बाद 7वां और 8वां S6 का है, उसके बाद यहाँ पे 9वां जो है S3 है, उसके बाद 10वां जो है आप लोगों के सामने S6 है। S6 का क्या मतलब है? S6 का मतलब है 6 दायरों वाला, 6 स्लॉट वाला। और यहाँ पे S3 का क्या मतलब है? S3 का मतलब है यहाँ पे जिसके अंदर 3 दायरे होते हैं, 3 स्लॉट होते हैं। अब मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि यहाँ पे अर्निंग किस तरह आती है, ठीक है। यहाँ पे मैं दिखाने लगा हूँ आपको कि यहाँ पे अर्निंग कैसे आएगी। ये देखें, यहाँ पे जो होते हैं ना 3, मैं आप लोगों को निशान लगा के दिखाता हूँ कि ये जो 3 है, 1 मिनट, जस्ट 1 मिनट में यहाँ पे निशान बना लो। ये देखें, यहाँ पे जो 3 दायरे होते हैं ना, ये वाले 3 दायरे, इनकी अर्निंग आपको आनी होती है, ठीक है। और ऊपर वाले जो यहाँ पे मैं निशान लगा रहा हूँ, ये जो 3 दायरे होते हैं, ऊपर वाले जो 2 दायरे हैं, इसकी इनकम जो है कहाँ जाती है? आपके अपलाइन की टीम के अंदर जाती है। और जो ये लास्ट जो रिसाइकल होता है, ये रिसाइकल हो जाता है, इससे मतलब ये मुकम्मल हो जाता है, एक लेवल आपका कंप्लीट हो जाता है। फिर ये बार बार ये जो है पोजीशंस आपकी लगती रहती हैं और बार बार आपको इनकम आती है। अब यहाँ पे मैं आप लोगों को बताता हूँ कि अगर स्क्रीन, 1 मिनट, स्क्रीन ऑफ हो गई है, जस्ट 1 मिनट में दोबारा करता हूँ। सर जी, स्क्रीन बिल्कुल क्लियर है, आप चेक करें, जी एक जी बार ऑफ हो गई।
जी स्क्रीन क्लियर है आपकी। चलें, अच्छा मैं यहाँ पे बता रहा था कि यहाँ पे 3 दायरे जो होते हैं इनकी इनकम आपको आनी होती है, ऊपर वाले जो 2 दायरे होते हैं उनकी इनकम आपके अपलाइन की टीम में चली जाती है, जो लास्ट होता है इसकी जो है आपके अपलाइन पे चली जाती है जो भी इनकम होती है, ठीक है। यहाँ से अब मैं बात करने लगा हूँ इस सिस्टम से, ये बंदा जो है सिर्फ आईडी एक्टिवेट करके बैठा है, इसको कितनी अर्निंग आई है सर? यहाँ पे पहले लेवल से इसको $5 की इनकम होती है, ठीक है। यहाँ $5 देख लें, नेट प्रॉफिट आप चेक करें कितना है इसका, नेट प्रॉफिट जो है इसका $5 है, ठीक है। यहाँ पे इसने $5 अर्निंग की है पहले लेवल से, एक मेंबर को भी ज्वाइन नहीं करवाया, $5 लगाकर इन्होंने $5 की अर्निंग कर ली है। उसके बाद आप आगे देख सकते हैं 2 पोजीशन इनकी सेकंड लेवल में फिल हो गई है, 2 पोजीशन इनकी 40 वाले लेवल में पोजीशन फिल हो चुकी है, कोई काम नहीं किया, एक मेंबर को भी ज्वाइन नहीं करवाया। अब यहाँ पे हम 7वें लेवल को देखते हैं जो कि $320 से है, तकरीबन 75,000 से ऊपर की इनकम बनती है। मैंने आप लोगों को बताया था कि यहाँ पे अगर हम देखा जाए तो जो यहाँ पे 3 होती है ना, पोजीशन 3, मैं आप लोगों को निशान लगा के दिखाता हूँ कि जो 3 पोजीशन है यहाँ पे इनकी जो इनकम है ये डायरेक्टली आपके वॉलेट के अंदर आती है, जहाँ पे मैंने निशान लगाया है। जैसे ये फिल होती है 3 बार जो है इनको 320 डॉलर मिल चुके हैं, ठीक है। और यहाँ पे हम बात करें अगर 8वें लेवल की, तो यहाँ पे इनको कितने अर्निंग हो चुकी है, यहाँ पे मैं आप लोगों को निशान लगा के दिखाता हूँ। ये देखें सर, यहाँ पे इन्होंने सिर्फ लेवल एक्टिवेट करके छोड़ा था, तो ऊपर पहले $5, फिर 320, फिर 320, फिर 320, और नीचे वाले में 640 लगाकर एक बार लेवल एक्टिवेट किया था, 640 एक बार आ चुके हैं, 640 एक बार आ चुके हैं। मतलब सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे एक बार लेवल एक्टिव किया, उसके बाद इन्होंने कोई काम नहीं किया, और इनकी अर्निंग आप देख सकते हैं। मैं यहाँ पे पाकिस्तानी रुपीज में कैलकुलेट करके बताता हूँ कि टोटल इन्होंने कितनी अर्निंग की है। $5 पहले लेवल से अर्निंग की, 320 7वें वाले से एक बार, फिर 320, फिर 320, ठीक है। $965 हो चुके हैं। उसके बाद 8वें लेवल से इन्होंने की $640 की इनकम, फिर $640 की इनकम, यानी कि $2245 की इनकम ये कर चुके हैं। एक ज्वाइनिंग भी नहीं करवाई, कोई काम भी नहीं किया, सिर्फ लेवल एक्टिवेट करके छोड़ दिया। आज के रेट के हिसाब से इसको इनकम को हम टोटल कर लेते हैं, कितनी बनती है सर? आप देख सकते हैं 5,50,000 रुपए से ऊपर इनकी इनकम बन रही है, जस्ट लेवल ओपन करके छोड़ने से ये इतनी बड़ी अर्निंग कर चुके हैं। अभी हमारे सिस्टम को सिर्फ और सिर्फ 3 मंथ हुए हैं, 3 मंथ के अंदर इन्होंने सिर्फ आईडी लगा के छोड़ दी और इतनी इनकम कर चुके हैं। ये तो हो गई नॉन वर्किंग, जिसे हमारे सिस्टम में नॉन वर्किंग कहते हैं, ठीक है। और अब मैं बात कर लेता हूँ अपनी के मैंने यहाँ पे वर्किंग करके कितनी अर्निंग कर ली है, ठीक है। चलो, इस बंदे ने तो नॉन वर्किंग के जरिए इतना कमा लिया, सिर्फ यहाँ पे लेवल एक्टिवेट करके छोड़ दिए, 5 लाख 5.5 लाख की अर्निंग कर चुका है ये बंदा। अब मैं अपनी बात करूं तो यहाँ पे मेरे 8 लेवल एक्टिव हैं, आप लोगों के सामने देखें, यहाँ पे मेरे 8 लेवल एक्टिवेट हैं। मैं टोटल अर्निंग की बात करूं तो यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 22 लाख रुपए की अर्निंग मैं कर चुका हूं। मैंने पहले आप लोगों को बताया था कि यहाँ पे जो इनकम होती है वो किस तरतीब से आती है। यहाँ पे 3 पोजीशन जो नीचे बनी हुई है इनकी इनकम डायरेक्ट आपको आती है, और 3 पोजीशन की आपको नहीं आती। यहाँ पे मैं सिंपली आप लोगों को बताऊंगा कि ऊपर वाला जो है मेरा 600 यहाँ पे 67 बार रिसाइकल हो चुका है। 67 बार रिसाइकल होने का मतलब है कि हर बार जब भी ये रिसाइकल होता है उसी वक्त इसने मुझे कितने डॉलर देने हैं, $15 देने हैं। यहाँ पे मैं आप लोगों को निशान लगा के बताता हूँ, ये देखें, यहाँ पे 67 बार रिसाइकल हो चुका है, और हर रिसाइकल पे मुझे कितने डॉलर मिलने हैं, $15 मिलने हैं, ठीक है। $15 मुझे मिलेंगे हर रिसाइकल पे। अब मैं इसको पाकिस्तानी रुपीज के अंदर जल्दी से कैलकुलेट करके बता देता हूँ कि यहाँ पे टोटल कितने बनते हैं। पहले लेवल से जो मैंने $5 लगाकर लेवल एक्टिवेट किया था, वहां से मैंने कितनी अर्निंग कर ली है, ठीक है। स्टैट को हम जरब देते हैं 15 से, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं $1005। मैंने आज से 3 मंथ पहले यहाँ पे $5 इन्वेस्ट किए थे। आज आप देख लें $1005 मैं यहाँ पे कमा चुका हूँ, ठीक है। यहाँ पे इसको जरब देते हैं 245 के रेट के हिसाब से, 2,46,000 रुपए यहाँ पे बन रहे हैं। 2,46,225 रुपए सिर्फ और सिर्फ 1,500 रुपए लगा के जो मैंने पहले लेवल एक्टिवेट किया था, वहां से मैं 3 मंथ के अंदर 2,46,225 रुपए की अर्निंग कर चुका हूँ, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं दूसरे लेवल से मैंने कितनी अर्निंग की। दूसरे लेवल में क्या होता है, दूसरा लेवल $10 से एक्टिवेट होता है। यहाँ पे आपको एक बार रिसाइकल मुकम्मल होने से $30 की इनकम मिलती है, यानी कि एक बार रिसाइकल कंप्लीट होगा,
जैसे ही एक बार रीसाइकल कंप्लीट होता है हमें $30 मिल जाते हैं। ठीक है, यहाँ पे 30 को मैं 30 से ज़रब दे देता हूँ, 30 ज़रबे 30 बार मेरा रीसाइकल हो गया $900 सर। $10 लगाकर ऐसा कोई सिस्टम अगर मुझे है, अगर कोई सिस्टम है तो मुझे बताएं, मैं अभी उसको ज्वाइन करता हूँ। ये मुझे बताएं कि सिर्फ और सिर्फ $10 लगाकर $900 देने वाला कौन सा सिस्टम है। $10 जिस पे आप लगाएं और वो आपको सिर्फ और सिर्फ 3 मंथ के अंदर, 3 मंथ के अरसे में 2,20,000 रुपए, 20,000 रुपए से ज्यादा अर्निंग दे दे, 2,20,000 से ऊपर की अर्निंग आपको दे दे, वो कौन सा सिस्टम है? वो सिर्फ और सिर्फ सर मेटाफोर्स है। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं तीसरे लेवल की कि यहाँ से मैंने तीसरे लेवल से कितने डॉलर लगा के कितने कमाए हैं। सर 20 बार मेरा रीसाइकल हो चुका है। एक बार रीसाइकल होने पे हमें $40 इनकम होती है। अब मैं यहाँ पे कैलकुलेट कर लेता हूँ कि 40 को ज़रब दे देता हूं मैं 30 से, तो सर $1,200 बनते हैं। $20 लगाकर $1,200 अर्निंग की, यहाँ पे पाकिस्तानी रुपीज में 2,94,000 रुपए की इनकम बनती है। सर मुझे बताएं ऐसा कौन सा सिस्टम है जो इतने कम अरसे में आपको इतनी ज्यादा अर्निंग दे दे। ये आप लोगों के सामने लाइव आईडी चेक हो रही है, कोई धोखा कोई फ्रॉड नहीं है। जो $40 लगाकर मैंने आज से 3 मंथ पहले लेवल एक्टिवेट किया था, वो 9 बार रिसाइकल हो चुका है। एक बार रिसाइकल होने पे $120 मुझे मिलते हैं। 120 को ज़रब देता हूं मैं 9 से, सर $1,080 मैं कमा चुका हूं $40 लगा के। $1,080 सिर्फ और सिर्फ $40 लगा के, पाकिस्तानी रुपीज में बात करें 2,64,000 रुपए बनते हैं। सर ऐसा कोई सिस्टम है जो आप लोगों को इतने कम अरसे में इतनी ज्यादा अर्निंग दे दे? सर ये सिर्फ और सिर्फ मेटाफोर्स है। अभी देखें बड़े लेवल का आपको क्या फायदा, यहाँ पे बड़े लेवल शुरू हो चुके हैं। 80, यहाँ पे आप देख सकते हैं $80 मैंने लगाए थे, यहाँ पे 5वां लेवल एक्टिवेट किया था, और यहाँ पे आप लोग देख लें कि ये मेरा 5 बार रिसाइकल हो चुका है। अभी 6ठी बार समझो, 3 बार इनकम मुझे मिल चुकी है। यानी कि अगर मैं ज़रब दूं 6 को 240 एक बार रिसाइकल होने पे मुझे मिलेंगे। ठीक है, यहाँ पे 6 के साथ मैं ज़रब देता हूँ, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि कितने इनकम बनती है मेरी। 240, 1440, देखें सर, 1440 डॉलर कमा चुका हूँ सिर्फ $80 लगा के, सिर्फ और सिर्फ 3 मंथ के अरसे में। 3,52,000 रुपए बनते हैं सर, 3,52,800 रुपए सिर्फ और सिर्फ $80 लगाकर। ठीक है, ये सिस्टम है सर, ये आपकी लाइफ चेंज कर देगा। यहाँ से लोगों ने लाइफ चेंज की है सर अल्हम्दुलिल्लाह। मैं इतने छोटे अरसे में, और मेरी अभी जो है उम्र सिर्फ और सिर्फ 18 से 20 साल की उम्र है मेरी, इस उम्र में मैं सर इतनी अर्निंग यहाँ से कर रहा हूँ। तो आप सोचें कि अगर आप मेहनत करेंगे, आप यहाँ पे ज्यादा से ज्यादा कोशिश मेहनत करेंगे तो आप कितना कमा सकते हैं। सर $160 लगाकर मैंने जो सिस्टम शुरू किया था, 6ठा लेवल ओपन किया था, आप लोगों को मैं दिखाता हूँ उससे मैंने कितना कमा लिया है। 6 बार तकरीबन बनता है $960। $960 को 245 के रेट से हिसाब दें, 2,35,000 रुपए की इनकम सर बनती है। यहाँ पे अब मैं बात करने लगा हूँ, मेरे लास्ट 2 रह गए हैं लेवल, इनको मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देखें 320 डॉलर मैंने इन्वेस्ट किए थे आज से 3 मंथ पहले। देखें इस सिस्टम में जो है $320 लगाकर आप कितनी इनकम, यहाँ पे मैंने कितनी इनकम की, एक बार रिसाइकल हो गया है। ठीक है, एक बार रिसाइकल होने पे ये आपको कितनी अर्निंग देगा, यहाँ पे आप लोगों को मैं काउंट करके बताता हूँ। ये देखिए सर, $960 सिर्फ और सिर्फ एक लेवल ने मुझे दे दिए। एक लेवल ने मुझे $960 दे दिए सर। यहाँ पे मैं पाकिस्तानी रुपीज में बात करूं, 2,35,000 रुपए बनते हैं सर, आप लोगों के सामने है। लास्ट में मैं 8वां लेवल ओपन करके दिखाता हूँ कि मैंने यहाँ से कितनी इनकम की। ये है बड़े लेवल की पावर सर। जितने ज्यादा लेवल होंगे उतनी ज्यादा आपको वर्किंग से भी आएगी, नॉन वर्किंग से भी आएगी। आप खुद काम करते हैं तो भी अर्निंग, अगर आपकी टीम काम करती है तो भी अर्निंग, आपके अपलाइन काम करते हैं तो भी अर्निंग, अगर आपके अपलाइन की टीम काम करती है तो भी अर्निंग। सर ऐसा कोई सिस्टम है तो मुझे बताएं। $640 मैंने लगाए थे और एक ही बार में मुझे $640 मिल गए। अब मैं पूरी जिंदगी यहाँ से 640 लगाता रहूंगा और यहाँ पे कमाता रहूंगा। तो आप लोगों को मैंने दिखाया कि मैंने छोटे से अरसे में कितनी ज्यादा अर्निंग कर ली है। सर ये है मेटाफोर्स। मीटिंग के साथ जुड़े रहिएगा, मैं आप लोगों को तमाम चीजें बताता हूँ कि यहाँ पे हम कैसे वर्किंग करते हैं, कैसे हमें इनकम आती है, कहाँ से आती है, किस तरह आती है। तो सर यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि हम इस पे हमारा जो सिस्टम है काम कैसे करता है, हमने ज्वाइन कैसे करना है, और यहाँ पे हमें इनकम कहाँ से आएगी। सर सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि ये ऐसा सिस्टम है, यहाँ पे आप अगर
اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہاں پہ بہت بڑی انکم کروں، یہاں پہ جس طرح ہم نے اپنی لائف چھوٹے سے عرصے کے اندر چینج کی ہے، تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ نے اپنی لائف چینج کرنی ہے، جس بندے نے میٹنگ کا لنک آپ کو دیا ہے اس پرسن کے ساتھ جلدی سے جوائننگ کر لیں. سر یہ موقع ہے، یہ آپ لوگوں کو میں کہتا ہوں کہ اللہ کی طرف سے دیا ہوا کوئی موقع ہے، اس موقع کو ہاتھ سے نہ جانے دیں. سر ایسا زبردست سسٹم ہے، یہاں پہ آپ تھوڑے سے عرصے میں تھوڑی سی محنت کر کے کامیاب ہو جائیں گے. کیا محنت کرنی ہے آگے چل کے میں بتاتا ہوں. سب سے پہلے سر یہ ٹرسٹ ویلٹ ہے. ٹرسٹ ویلٹ آپ جا کے گوگل پہ نیٹ پہ سرچ کریں، دنیا کا سب سے مضبوط ترین یہاں پہ جو ویلٹ ہے کرپٹو کرنسی کا بلاک چین کے اوپر ڈیولپ ہے. یہ جو ٹرسٹ ویلٹ ہوتا ہے اس کو کوئی ہیک نہیں کر سکتا. ہماری آئی ڈی یہاں پہ ہیک نہیں ہو سکتی، جتنی بھی انکم ہے کوئی نہیں نکال سکتا. جسٹ اگر ہم یہاں پہ اپنی کیز یا اپنا پاسورڈ کسی کو نہ بتائیں، ہمارا کوئی $1 بھی نہیں ہلا سکتا. یہاں پہ آپ کو آئی ڈی کارڈ نہیں چاہیے ہوگا، یہاں پہ آپ کو جی میل یا اپنا نمبر نہیں دینا. یہاں پہ آپ کو 12 کیز دی جاتی ہیں، 12 الفاظ دیے جاتے ہیں، ان کے ذریعے یہ سیکیور ہو جاتا ہے. دنیا کا مضبوط ترین ویلٹ ہے. یعنی کہ یہ بات تو پکی ہو گئی کہ یہاں پہ ہمارا سسٹم جو ہے 100% سیکیور ہے. اس کے بعد سر میں بات کرتا ہوں کہ یہاں پہ دو جو ہمارے کوئی نیوز ہوتے ہیں، اس کی جوائننگ کے لیے، اس پہ کام کرنے کے لیے ہمیں کیا چاہیے ہوتا ہے. یہاں پہ ہمیں ایک میٹک چاہیے ہوگا، اور جتنے لیول سے آپ نے آئی ڈی لگانی ہے اتنے آپ کو ڈائی چاہیے ہوں گے. مثال کے طور پہ اگر آپ نے ایک لیول سے ایک لیول ایکٹیو کرنا ہے تو آپ کو 5 ڈائی اور ایک میٹک چاہیے ہوگا. یہ آپ کو کہاں سے ملے گا؟ جس کے ساتھ آپ نے جوائننگ کرنی ہے، جس نے آپ کو اس میٹنگ کا لنک دیا ہے، یہ آپ اس سے پوچھ لیں، وہ آپ کو بتائے گا کہ اگر آپ خود لے سکتے ہیں تو آپ بائنانس سے خود لے لیں. آپ کا کوئی کزن یا دوست رشتہ دار بائنانس پہ ورک کرتا ہے، اسے آپ بتائیں کہ بھائی مجھے ڈائی اور میٹک چاہیے، وہ آپ کو دے دے گا. ادروائز اگر کوئی آپشن اگر آپ کے پاس دوسرا نہیں ہے تو آپ کیا کریں، اپنے اپ لائن کو پیمنٹ سینڈ کریں. آپ کا اپ لائن آپ کو ڈائی اور میٹک سینڈ کرے گا اور آپ کو جوائن کروا دے گا سسٹم کے اندر. تو سب سے پہلے میں یہاں پہ ایک اور بات کر لیتا ہوں کہ یہاں پہ ہمارا جو سسٹم ہے 100% ڈی سینٹرلائز ہے. ٹھیک ہے، ڈی سینٹرلائز اور سینٹرلائز میں کیا فرق ہوتا ہے میں آپ لوگوں کو بتانے لگا ہوں. جو یہاں پہ ڈی سینٹرلائز سسٹم ہوتا ہے وہ ایسا سسٹم ہوتا ہے جو بلاک چین پہ کام کرتا ہے. بلاک چین کا کیا مطلب ہے سر؟ یہاں پہ ہم میٹنگ کے اندر بیٹھے ہیں، ہمیں کس چیز نے اکٹھا کر دیا؟ ہمیں بلاک چین سسٹم نے اکٹھا کر دیا. ہم یہاں پہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ہم جب تک چاہیں گے یہاں پہ بیٹھے رہیں گے. کسی اور کا کنٹرول ہمارے اوپر نہیں ہے. ہمیں کوئی وزیر اعظم یہاں پہ نہیں اٹھائے گا کہ ہمارا جو سسٹم روک دے. ہم یہاں پہ جتنے لوگ بھی بیٹھے ہیں ایک بلاک کے ذریعے یہاں پہ بیٹھے ہیں. یہاں پہ ہم ایک موبائل کے ذریعے جڑے ہوئے ہیں. یہاں پہ ہم جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں ایک دوسرے سے کنیکٹ ہو کے بیٹھے ہیں. یہاں پہ تمام لوگ میری وائس سن رہے ہیں، تمام لوگ میری سکرین شیئر دیکھ رہے ہیں. یہ سارا کا سارا بلاک چین کا کام ہے. مطلب یہ کسی اور کا کنٹرول ہمارے اوپر نہیں ہے. سمپل سی مثال دے کے میں نے سمجھایا. جو ہمارا سسٹم ہے یہ ڈی سینٹرلائز ہے، بلاک چین کے ذریعے کام کرتا ہے. مطلب یہ کہ کوئی بھی اونر، کوئی بھی ایڈمن، کوئی بھی ویب سائٹ بنانے والے کا اس کے اوپر کنٹرول نہیں ہے کہ ہمیں روک دے، ہمارے سسٹم کو ختم کر دے، ہمارے سسٹم کا وڈرا ہمیں نہ دے. کوئی بھی کنٹرول اس کے ہاتھ میں نہیں ہے. ہم یہاں پہ جوائننگ کروا رہے ہیں، اس کا ریوارڈ 1 سیکنڈ میں ہمیں مل جاتا ہے. ہمارے اپ لائن کی طرف سے جو ہمیں انکم آنی ہوتی ہے ایز اے ریوارڈ، وہ ہمیں ود ان 1 سیکنڈ مل جاتی ہے. سر یہاں پہ یہ سین ہوتا ہے کہ کوئی ایڈمن، کوئی اونر، کوئی اس کو ایم سی ڈی سی کنٹرول نہیں کرتا. اور جو یہ سینٹرلائز کمپنیاں ہوتی ہیں اس کا اونر ہوتا ہے. جیسے درمیان میں بڑا سارا ایک گول دائرہ بنا ہوا ہے، اس کا مطلب ہے اس کو یہ کنٹرول کر رہا ہے. جب چاہے تمام کے تمام کنیکشن کاٹ سکتا ہے، تمام کے تمام رابطے ختم کر سکتا ہے، اپنی ویب سائٹ کو بند کر کے غائب ہو سکتا ہے. سر یہ ہوتا ہے سینٹرلائز. اس چیز کا پروف سر اگر آپ لوگوں کو چاہیے میں بھی پروف دے دیتا ہوں. آپ سمپل جائیں گوگل کے اوپر جائیں، گوگل کے اوپر جا کے آپ سرچ کریں کیا میٹا فورس جو ہے وہ سینٹرلائز ہے یا ڈی سینٹرلائز ہے. ابھی یہاں پہ آپ لوگوں کو پتا چل جائے گا کہ یہاں پہ جو میں نے بات کی کہ یہ ہمارا 100% سینٹرلائز جو ہے سسٹم ڈی سینٹرلائز ہے. سر یہاں پہ میں آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں میٹا فورس، یہ اوپر دیکھیں کیا لکھا ہوا ہے، میٹا فورس سینٹرلائز یا ڈی سینٹرلائز. یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے دا میٹا فورس سسٹم از فلی ڈی سینٹرلائز. میٹا فورس کا جو سسٹم ہے یہ بالکل ڈی سینٹرلائز سسٹم ہے. یہاں پہ اردو میں آپ لوگوں کو اگر آواز آئی تو میں سنانے کی کوشش کروں گا. سر یہاں پہ آپ لوگوں کے سامنے میں اس کو کاپی کر لیتا ہوں اور آپ لوگوں کو میں یہاں پہ دکھاتا ہوں کہ واقعی یہ دیکھیں. سر میں یہاں پہ آپ لوگوں کو ایک چیز دکھاتا ہوں کہ یہاں گوگل ٹرانسلیٹ میں چلا جاتا ہوں اور اردو میں ترجمہ کر کے دکھاتا ہوں کہ واقعی یہ ہمارا سسٹم جو ہے
کیا چیز ہے ہمارا ڈی سینٹرلائز ہے یا سینٹرلائز ہے. چلیں سر گوگل نے پروف دے دیا, گوگل نے ثابت کر دیا کہ ہمارا سسٹم جو ہے میٹافور سسٹم مکمل طور پہ بالکل صاف اور شفاف ہے, جس کا مطلب یہ ہے محفوظ اور بیرونی اثرات کے خلاف مزاحم ہے. یہ پولیگون نیٹ ورک پر بنایا گیا ہے اور تمام ٹرانزیکشن ایک سمارٹ کانٹریکٹ کے ذریعے بلاک چین میں پروسیس کیا جاتا ہے. اس سمارٹ معاہدے کو تخلیق کاروں کی طرف سے بھی تبدیل یا روکا نہیں جا سکتا. اس کا کیا مطلب ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جس نے میٹافورس کو بنایا ہے اس کی طرف سے بھی اسے کوئی نہیں بند کر سکتا اور چینج نہیں کر سکتا. سر گوگل سے بڑا کوئی پروف یہاں پہ آپ لوگوں کو کیا دے سکتا ہوں میں؟ تو آپ لوگ سمجھ سکتے ہیں کہ ہمارا سسٹم جو ہے 100% صاف اور شفاف ہے. ٹھیک ہے, اب اس کی بات کر لیتے ہیں کہ اس کا جو ہے اونر کون ہے. سر میٹافورس کا جو اونر ہے وہ مسٹر لاڈو ہے, ایک رشیا کا رہنے والا مسٹر لاڈو اس سسٹم کو ڈیزائن کرتا ہے, اس سسٹم کو بناتا ہے اور بلاک چین پہ ڈال دیتا ہے, جو کہ لائف ٹائم تک جب تک انٹرنیٹ اور بجلی ہے ہمارا سسٹم چلتا رہے گا. دنیا سے انٹرنیٹ کا ختم ہونا ناممکن ہے, اسی طرح ہمارے میٹافورس کا یہاں پہ دنیا سے ختم ہونا ناممکن ہے. چلے اب بات کر لیتے ہیں کہ اس کے اندر کون سے سسٹم آ چکے ہیں اور کون سے سسٹم یہاں پہ ابھی آنے ہیں. سر یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ ابھی صرف اور صرف ہمارا ایک سسٹم آیا ہے, ٹھیک ہے, کلاسک سسٹم. یہاں پہ ہمارا کلاسک پروگرام ابھی لانچ ہوا ہے. ابھی تو ہمارے یہ جتنے بھی نیچے والے ہیں ابھی یہ باقی ہیں, ابھی یہ سارے کے سارے سسٹم اس سسٹم میں آنے والے ہیں, میٹافورس میں آنے والے ہیں. ہمارے اس سسٹم سے مطلب کلاسک سے, میں کلاسک کی بات کروں تو سر یہاں پہ تقریباً میں 22 لاکھ روپے کی ارننگ کر چکا ہوں ایک پروگرام سے. تو سوچیں جب یہاں پہ بوسٹ پروگرام آئے گا تو میں کتنا کماؤں گا, اور جب یہاں پہ فورس کوئن لانچ ہو جائے گا, اس کی ٹرانزیکشن شروع ہو جائے گی تو میں کتنا کماؤں گا. یہاں پہ جو سٹیکنگ ہے ہم اس کو ہولڈ کر کے سٹیکنگ کر کے یہاں پہ کمائیں گے تو کتنا زیادہ ارننگ ہوگی. NFT جب آئے گا تو ہمیں کتنا زیادہ بینیفٹ ہوگا. میٹاورس جب آئے گا ہمیں کتنا یہاں پہ ویب 3 جب آئے گی کتنا ہمیں پروفٹ ہوگا. اور یہاں پہ سر ایسا پلیٹ فارم بہت جلد آ جائے گا, گیمنگ پلیٹ فارم. یہاں پہ آپ لوگ PUBG کے شوقین جو ہے یا فری فائر کے شوقین اپنی گیمیں کھیل کے یہاں پہ پروفٹ کمائیں گے. یہاں پہ ٹریڈرز کلب ہوں گے سر, اکیڈمی یہاں پہ ہوگی. تو سر صرف اور صرف ہمارا ایک سسٹم آیا ہے ابھی تو بہت سارے سسٹم آنا باقی ہیں. ٹھیک ہے, میں آگے چل کے آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ یہاں پہ ہمیں کس طرح پروفٹ ہوگا. سر یہاں پہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ 2 طرح سے ارننگ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یہاں پہ آپ 2 طرح سے ارننگ کر سکتے ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ لاکھوں میں کمائیں اور کروڑوں میں کمائیں تو سر آپ کو یہاں پہ تھوڑی سی محنت کرنی پڑے گی. اب اس محنت کیا محنت ہے, آپ نے مزدوری نہیں کرنی, آپ نے اینٹیں کہیں پہ نہیں لے کے جانی, کچھ بھی نہیں کرنا, گھر میں بیٹھنا ہے, موبائل لے کے بیٹھے. ٹھیک ہے, اپنے لوگوں کو پلان دکھائیں, جس طرح ہم یہاں پہ میٹنگ میں پلان دکھا رہے ہیں, پلان سمجھا رہے ہیں. اپنے دوستوں کو, اپنے کزنوں کو, اپنے رشتہ داروں کو پلان سمجھائیں. ٹھیک ہے, پلان سمجھانے کے بعد آپ یہاں پہ ان کو اپنے لنک سے جوائن کروائیں. یہاں پہ ہمارا کام ہے نیٹ ورک مارکیٹنگ کا, ہم نے ایک ٹیم بنانی ہے. سر کوئی بھی دنیا کا کام ہے مجھے بتا دے کہ یہ جو ہے نیٹ ورک مارکیٹنگ کے بغیر چل رہا ہے. بندوں کا کام, یہاں پہ کافی سارے لوگ ہوتے ہیں سر آپ بندے جوڑنے والا کام کر رہے ہیں. ایک بندے کی مجھے کل کال آئی, وہ کہتا ہے سر آپ تو نا بس یہ فراڈ ہے, اس کو جوائن کرا دو, اس کو جوائن کروا دو, اس کو. میں سر پیغام دینا چاہتا ہوں ان لوگوں کو کہ سر یہ بندے جوڑنے والا کام ہے, بندے توڑنے والا کام نہیں ہے. یہاں پہ ایک ہمارا ایک مضبوط ترین فرینڈلی ایک رشتہ بن رہا ہے, ایک دوسرے کے ساتھ ہم جڑ رہے ہیں, ایک یہاں پہ ہمارا تعلق بن رہا ہے. سر ایک دوسرے کے ساتھ جڑ کے ایک دوسرے کے ساتھ ہمیں ایک دوسرے کو گرو کرنے میں مدد کر رہے ہیں. تو سر یہاں پہ جو لوگ کہتے ہیں کہ بندے جوڑنے والا کام ہے, تو میں ان لوگوں کو یہی کہوں گا کہ سر یہ بندے جوڑنے والا کام ہے, توڑنے والا نہیں ہے. آپ نے کیا کرنا ہے, لوگوں کو پلان دکھانا ہے, سمجھانا ہے, جس کو بھی سمجھ آئے گی وہ ہمارے ساتھ جوائن کرے گا. اور آپ کے ساتھ جو بھی جوائن کرے گا کس ترتیب سے آپ کو ارننگ آئے گی وہ ذرا میں بتا دیتا ہوں. سر اگر آپ $5 سے ہمارے سسٹم کو جوائن کرتے ہیں, میٹافورس کو جوائن کرتے ہیں $5 لگا کر, اور اگر آپ صرف اور صرف جتنے مرضی کو لے کے آئیں, ایک فارمولا بتا رہا ہوں, صرف اور صرف 5 ممبر کو آپ لے کے آتے ہیں جو کہ $5 سے آئیں گے. سر آپ کی جو 1 ڈے کی انکم ہوگی $15 ہوگی. یعنی آپ نے کتنے لگائے, $5 لگائے, آپ نے کمائی کتنے, $15. وہ $15 صرف اور صرف آپ نے ٹیم بنائی اس کی وجہ سے آئے ہیں. اب جو آپ کی ٹیم ہے آگے کام کرے گی, وہاں سے آپ کو الگ پروفٹ آنا ہے. جو آپ کو اپ لائن کی طرف سے نان ورکنگ آ سکتی ہے ایز اے ریوارڈ, وہ الگ آنی ہے. آپ کی اپ لائن کی ٹیم سے جو انکم آنی ہے وہ الگ ہے. سر یہ صرف میں نے وہ بتایا کہ آپ کو جو ڈائریکٹ جوائننگ پہ آنی ہے. اس کے بعد 2 لیول سے آپ خود آتے ہو, 2 لیول سے اگلے 5 بندوں کو لاتے ہو تو $45 آپ کما جاؤ گے. یہاں پہ اگر 3 لیول کی بات کریں, اگر آپ خود 3 لیول یہاں پہ سٹارٹ کرتے ہو 3 لیول سے, 3 لیول سے ہی 5 ممبرز کو لاتے ہو تو آپ کی ایک دن کی انکم $125 ہوگی.
اور یہ $125 اس طرح ہوں گے کہ آپ کو جو ڈائریکٹ ریوارڈ ملے گا، آپ جب آپ کی ٹیم آگے کام کرے گی وہاں سے آپ کو الگ پروفٹ ہوگا، آپ کا اپ لائن کام کرے گا وہاں سے الگ پروفٹ ہوگا، آپ کے اپ لائن کی ٹیم کام کرے گی وہاں سے الگ پروفٹ ہوگا۔ اسی طرح سر یہاں پہ آپ لوگوں کے سامنے ہے، اگر آپ 5 ممبر لاتے ہو 4 لیول سے تو آپ کو $245 کی انکم ہوگی۔ اگر آپ 5 لیول خود کرتے ہو، 5 لیول سے 5 ممبرز کو لاتے ہو، تقریباً $485 کی انکم ہوگی۔ 6 لیول خود جوائن کرتے ہو، 6 لیول سے آپ 5 ممبرز کو لاتے ہو، $1125 جو کہ تقریباً 2.5 لاکھ سے اوپر کی انکم بنتی ہے، آپ کو ایک دن کے اندر ہی مل جائے گی۔ اس کے بعد آپ 7 لیول سے خود آتے ہو، 7 لیول سے آپ 5 ممبرز کو لاتے ہو، سر $2085 $2085 کو ہم پاکستانی روپیز میں دیکھ لیتے ہیں تو یہاں پہ $2085 جو ہے کتنے بنتے ہیں آج کے ریٹ کے حساب سے؟ سر 5,10,825 روپے کی ارننگ آپ ایک دن کے اندر کر جاؤ گے اگر آپ خود 7 لیول سے آتے ہو، 7 لیول سے اپنی صرف اور صرف 5 ممبرز کو لاتے ہو، 5 لاکھ پلس کی آپ ارننگ کر جاؤ گے۔ سر ایسا سسٹم دنیا میں آپ کو کوئی نہیں ملے گا، دنیا میں آپ کو کوئی ایسا سسٹم نہیں ملنے والا جیسا کہ میٹا فورس یہاں پہ آپ لوگوں کے سامنے ہے۔ چلیں سر اب بات کر لیتے ہیں ہمارا سسٹم کام کیسے کرتا ہے، یہاں پہ ہمیں انکم کیسے اور کہاں سے آتی ہے۔ ٹھیک ہے، یہاں پہ میں ایک PDF اوپن کر کے آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں، ایک PDF کے ذریعے میں سمجھانے کی کوشش کروں گا، یہاں پہ آپ دیکھ لیں۔ میٹنگ کے ساتھ جڑے رہیے گا سر، یہاں پہ انشاءاللہ بہت سارا نالج آپ لوگوں کو ملنے والا ہے، بہت ساری چیزیں آپ سیکھ جائیں گے جو لوگ جوائن ہو چکے ہیں۔ اور یہاں پہ دیکھیں سب سے پہلے یہاں پہ ہمارا جو سسٹم ہے، یہاں پہ 2 میٹرکس کام کرتے ہیں، ایک S6 جس طرح کہ میں نے پہلے بتایا، ایک S3۔ ٹھیک ہے، S3 کا کیا مطلب ہے؟ 3 سلاٹ والا، اور S6 کا کیا مطلب ہے؟ 6 دائروں والا۔ یہاں پہ مارکیٹنگ کلاسک جو میں نے بتایا تھا ہمارا ایک پروگرام کام کر رہا ہے، وہ کس ترتیب سے کام کرتا ہے؟ یہاں پہ S6 ہوتا ہے اور S3 ہوتا ہے۔ یہاں پہ اگر دیکھا جائے تو S3 کتنے ہیں؟ S3 یہاں پہ آپ کو 4 نظر آئیں گے، ٹھیک ہے، اور S6 جو ہے وہ ہمارے یہاں پہ 8 نظر آئیں گے آپ کو۔ اب یہاں پہ میں بتاتا ہوں کہ آپ کو انکم کہاں سے آتی ہے، کس طرح آتی ہے۔ ٹھیک ہے، یہاں پہ آپ دیکھ لیں، یہ میں پہلے S6 کے بارے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ کیسے ورکنگ کرتا ہے۔ سر یہاں پہ جیسے ہی آپ نے سسٹم کو جوائن کیا، اس کے بعد یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں آپ 6 دائرے بنے ہوں گے، یہ آپ ہے، یہ جو ہے 6 دائرے ہیں، ان کے ذریعے آپ کو انکم آنی ہے۔ ٹھیک ہے، پہلا ممبر جب آپ کی اس پوزیشن پہ لگتا ہے تو آپ کو یہ آپ کی ایک پوزیشن فل کر دیتا ہے۔ ٹھیک ہے، جب دوسرا ممبر آپ کے ساتھ آتا ہے تو یہ پوزیشن آپ کی فل ہو جائے گی، جب تیسرا ممبر آپ کے ساتھ آتا ہے تو سر $5 جو ہے آپ کو مل جائیں گے یہاں پہ۔ ٹھیک ہے، یہاں پہ جو پہلی پوزیشن فل ہوئی تھی، اس کی ارننگ جو ہوتی ہے آپ کے اپ لائن کی ٹیم میں چلی جاتی ہے، کبھی کبھی آپ کے اپ لائن کو بھی چلی جاتی ہے۔ اسی طرح جو دوسری پوزیشن فل ہوتی ہے، یہاں پہ $5 جو تھے وہ آپ کے اپ لائن یا آپ کے اپ لائن کی ٹیم میں چلے جاتے ہیں۔ اس کے بعد جب آپ چوتھا ممبر آپ کے پاس آتا ہے، اب یہ ممبر کہاں سے آئیں گے، یہ پوزیشن کیسے فل ہوں گی؟ سر یہ آپ کے کام کرنے سے، آپ کے اپ لائن کے کام کرنے سے، اپ لائن کی ٹیم کے کام کرنے سے، اور آپ کی ٹیم کے کام کرنے سے یہ بار بار پوزیشن فل ہوں گی اور بار بار خالی ہوں گی۔ اس کے بعد جب چوتھا بندہ یہاں پہ آتا ہے تو $5 سر آپ کو مل جائیں گے۔ اس کے بعد پھر جب 5واں بندہ آپ کی اس پوزیشن پہ آتا ہے تو پھر $5 آپ کو مل جائیں گے۔ $15 سر، $5 آپ نے لگائے، لیول ایکٹیویٹ کیا، اس کے بعد $15 ایک بار میں ہی اس نے آپ کو دے دیا۔ جب چھٹا ممبر آئے گا تو یہ ریسائیکل ہو جائے گا، سب کے سب کھانے بالکل اس طرح فریش ہو جائیں گے جیسے ابھی سارے کے سارے کھانے فریش ہو گئے ہیں۔ پھر دوبارہ سے ایک ممبر آئے گا فرسٹ پوزیشن، پھر سیکنڈ پوزیشن، پھر $5، پھر آپ کو، پھر $5 آپ کو، پھر $5 آپ کو، چھٹے کے ساتھ یہ ریسائیکل ہو جائے گا۔ $5 کی بات کروں تو یہ $5 سر یہاں پہ آپ کو تقریباً 1200 روپے دے گا، پھر اس کے بعد 1200، پھر اس کے بعد 1200۔ آپ نے ایک لیول کتنے میں ایکٹیویٹ کیا؟ صرف اور صرف 1500 میں، 1500 یا 1400 لگا کے آپ نے لیول کو ایکٹیویٹ کیا۔ اس لیول نے ایک ہی بار میں آپ کو کتنے ڈالر دے دیے؟ یہاں پہ آپ حساب لگائیں، 1200 کو میں ضرب دے کے دکھاتا ہوں کتنے بنتے ہیں۔ سر یہاں پہ $5 آپ نے لگائے اور ایک ہی بار میں، ایک ہی ریسائیکل پہ آپ کو کتنے دے دیے سسٹم نے؟ 1200 ضرب 3، یہاں پہ سر 3600 روپے آپ کما گئے۔ صرف اور صرف آپ نے کتنے ممبر یہاں پہ لگائے؟
सिर्फ और सिर्फ आपने 5 या 6 मेंबर यहाँ पे ऐड करवाए, आपको $15 यानी 3600 रुपए मिल गए 1400 रुपए लगा के। ठीक है सर, ये इसी तरह काम करेगा। सारे के सारे लेवल जो S6 के होते हैं वो सेम इसी तरह वर्किंग करते हैं। पहले एक पोजीशन फिल होती है, फिर उसके बाद दूसरी पोजीशन फिल होती है, फिर तीसरे पे आपको मिलते हैं, चौथे पे आपको मिलते हैं, पांचवें पे, चाहे ये 10 वाला है, चाहे ये 20, चाहे ये 40 वाला है, चाहे 80 वाला है, जितने भी हैं। अब एक और मजे की बात बता दूं सर, आपने एक मेंबर को ज्वाइन करवाया, ये मेंबर आपके अपलाइन के काम करने से यहाँ पे आ गया, उसके बाद यहाँ पे भी एक मेंबर आ गया, ये आपने ज्वाइन करवाया या आपके अपलाइन की तरफ से आ गया। अब ये वाला जो मेंबर है, जैसे ही इसने, अभी आपने तीसरी ज्वाइनिंग नहीं करवाई, इस बंदे ने एक मेंबर को ज्वाइन करवाया, इसने फिर एक मेंबर को ज्वाइन करवाया, इसने भी एक मेंबर को ज्वाइन करवा दिया, इसने भी, मतलब आपने सिर्फ और सिर्फ अभी 2 बंदों को ज्वाइन करवाया था, इन दोनों ने 2-2 को करवा दिया, तो भी सर आपको $15 का प्रॉफिट डायरेक्ट आ जाएगा। ये बंदा जब आपकी फर्स्ट पोजीशन में जो मिस्टर ए लगा है, इसने जैसे ही ज्वाइनिंग करवानी है, $5 आपको आ जाएंगे। फिर उसके बाद मिस्टर ए ने जैसे ही एक ज्वाइनिंग और करवानी है, फिर $5 आपको आ जाएंगे। मतलब आपने सिर्फ 2 मेंबर ज्वाइन करवाए, या ये 2 मेंबर आपके अपलाइन की तरफ से आ गए खुद ब खुद नॉन वर्किंग की सूरत में, तो जब मिस्टर बी एक बंदे को ज्वाइन करवाएगा, $5 आपको मिल जाएंगे। उसके बाद मिस्टर बी जो है दूसरे बंदे को ज्वाइन करवाता है, तो फिर ये सारा का सारा रिसाइकल हो जाएगा और बिल्कुल इसी तरह सब के सब खाली हो जाएंगे। अब हम बात कर लेते हैं सर यहाँ पे S3 की। S3 में क्या होता है सर? S3 जो कि आपका तीसरा, छठा, 9वां और 12वां लेवल, ये जो है सारे के सारे S3 के हैं। S3 में क्या होता है? S3 में हमने, ये हमारी पोजीशन होती है, हमने लेवल ओपन किया $20 लगा के, $160 लगा के, जितने मर्जी यहाँ पे लगा लें आप, मतलब जो S3 के हैं। जैसे ही कोई भी मेंबर आप 3 लेवल से ज्वाइनिंग करवाते हो, 3 लेवल से कोई भी बंदा आता है, मतलब तीसरा लेवल, जैसे तीसरा, छठा, 9वां या 12वां लेवल, कोई भी बंदा आपकी जो, जिसने आपको मतलब जिसको भी आप ज्वाइन करवाओगे तीसरे लेवल से, S3 में स्लॉट कोई भी बंदा ओपन करेगा। S6 में क्या था, पहले 2 मेंबर्स की इनकम आपको नहीं आती थी, लेकिन S3 के अंदर क्या है, पहले ही बंदे की जो भी प्रॉफिट, जितने लेवल वो लगा, जितने भी डॉलर लगा के उसने लेवल एक्टिवेट किया, चाहे ये 20 वाला हो, चाहे 160 वाला हो, पूरे के पूरे $20 आपको आ जाएंगे सर। उसके बाद फिर जब वो दूसरा मेंबर S3 में लगाता है, S3 के $20 या 160 के $160, जितने भी S3 के लेवल हैं, पूरी की पूरी इनकम 100% आपको आ जाएगी। यानी इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि आपने सिर्फ और सिर्फ S3 में एक बार लेवल ओपन किया और पहला मेंबर यहाँ पे आपने S3 के अंदर लगाया, यहाँ पे जितने भी डॉलर वाला लेवल आपका होगा, पूरे के पूरे आपको आ जाएंगे। और फिर उसके बाद मिसाल देता हूँ, ये $20 वाला है, $20 लगा के आपने एक्टिवेट किया, एक मेंबर को आपने ज्वाइन करवाया, जो $20 से आया था, वो 20 के $20 आपको आ गए। उसके बाद फिर दूसरे मेंबर को आप ज्वाइन करवाते हो S3 में, तो भी 20 के $20 आपको आ गए। जब आप तीसरे लेवल के अंदर आप किसी भी मेंबर को ज्वाइन करवाते हो, ये $20 आपके अपलाइन के पास चले जाएंगे और ये जो है फिर रिसाइकल हो जाएगा, बिल्कुल फ्रेश हो जाएगा, बिल्कुल खाली हो जाएंगे। ठीक है, यहाँ पे आप लोगों को मैंने समझाया कि एक जो पहली बार आप $20 किसी के इन्वेस्ट करवाओगे S3 के अंदर, तो 20 के 20 आपको आएंगे, फिर 20 आएंगे, फिर रिसाइकल हो जाएगा, फिर उसके बाद दोबारा फिर ये रिसाइकल होने के बाद फिर $20, फिर $20, हर बार इसने आपको 100% इनकम देनी है। जो लास्ट होता है तीसरा, वो आपके अपलाइन के पास चला जाता है और ये रिसाइकल हो जाता है। तो सर हमारा सिस्टम जो है बिल्कुल सेम इसी तरह काम करता है। यहाँ पे जितने भी मैंने आप लोगों को समझाया कि जो S6 है वो कैसे काम करता है, जितने भी यहाँ पे S6 वाले लेवल है, यहाँ पे आप देख लें, S6 के जितने भी लेवल है सेम इसी तरह वर्किंग करते हैं। और जो S3 के हैं वो मैंने बताया कि किस तरह काम करते हैं, सेम सारे के सारे इसी तरह काम करेंगे। मिसाल देता हूँ, लास्ट लेवल जो 12वां लेवल है, आपने $10,240 लगा के एक्टिवेट किया और एक मेंबर आपने लगा दिया यहाँ पे। ठीक है, एक मेंबर यहाँ पे लगाया, तो कितने, $10,240 पहली बार ही में आपको मिल जाएंगे। फिर उसके बाद दूसरे मेंबर का आप लेवल एक्टिवेट करवाओगे 12वां, तो 10,000 यहाँ पे $240 फिर आपको मिल जाएंगे। तीसरी बार जो है आपके अपलाइन के पास चले जाएंगे, ये दोबारा से आपका इनकम आने के लिए दोबारा से फिर स्टार्ट हो जाएगा। सर मैं यहाँ पे बात करता हूँ, लास्ट लेवल जो है 10,240 यानी 10,240 से एक्टिवेट होता है। कोई भी बंदा अगर ये लेवल एक्टिवेट करता है $10,240 लगा के, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ अगर कोई बंदा पांच मेंबर लेके आता है जो कि 12वें लेवल ओपन करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे मैं जरा यहाँ पे पहले तो देख लेते हैं कितने का बनता है। सर 25 लाख
تقریباً 25 لاکھ لگائیں. 25 لاکھ کے ساتھ آپ لاسٹ لیول ایکٹیویٹ اگر کرو گے, یہاں پہ صرف اور صرف 5 ممبر آپ لے کے آتے ہو. لاسٹ لیول ایک مثال دے رہا ہوں صرف سمجھانے کے لیے کہ یہاں پہ 10,240 والے 2 ممبر, آپ صرف اور صرف 5 ممبر لے کے آتے ہو تو آپ کو کتنی انکم آئے گی سر؟ یہاں پہ 4 کے ساتھ میں ضرب دے دیتا ہوں اور 245 کے ساتھ اسے سر یہاں پہ آپ دیکھ لیں 1 کروڑ کی انکم آپ کر جاؤ گے. 1 کروڑ کی انکم آپ صرف 12ویں لیول سے کر جاؤ گے اگر صرف اور صرف 5 ممبر کو آپ لگاتے ہو. یہ صرف میں نے مثال دینے کے لیے سمجھایا ہے. ابھی تو میرا خود کا بھی 12واں لیول نہیں ہوا, انشاءاللہ بہت جلد ہو جائے گا. میرے 8 لیول ایکٹیو ہیں. باقی انشاءاللہ ہماری ٹیم بھی بہت اچھا ورک کر رہی ہے اور بہت گریٹ ورکنگ ہو رہی ہے. تو یہاں پہ جو ہے میں نے یہاں پہ آپ لوگوں کو سسٹم سمجھایا, ماشاءاللہ بہت زیادہ لوگوں کو یہ سمجھ آ گیا ہوگا. باقی کسی کا بھی کوئی بھی کویشچن ہو وہ پوچھ سکتا ہے کہ سر ہم نے کتنے لیول سے جوائن کرنا چاہیے اور ہمیں جو ہے سسٹم سمجھ میں آیا ہے یا نہیں آیا. انشاءاللہ یہ ساری چیزیں یہاں پہ آپ اپنے سوالات کے ذریعے پوچھ سکتے ہیں. صرف اور صرف یہ بات کریں کہ آپ کو سسٹم کہاں سے سمجھ نہیں آیا, وہ چیزیں آپ یہاں پہ کلیئر کروا سکتے ہیں. باقی جو دوسری میٹنگ ہوتی ہے ہماری ظہر کے ٹائم 3 بجے میٹنگ ہوتی ہے, اس کے اندر آپ سوالات کیا کریں کہ سر ہمیں یہاں سے ممبر نہیں آ رہے, انکم نہیں ہو رہی, وہ سب چیزیں اس میں ہوں گی. یہاں پہ صرف اور صرف سسٹم کے اباؤٹ اگر آپ کسی کا بھی کوئی بھی کویشچن ہے اپنا ہینڈ ریز کریں اور اپنا سوال یہاں پہ پوچھ سکتا ہے.